मेरी भेड़ें मेरी आवाज़ सुनती हैं और मैं उन्हें जानता हूँ और वो मेरे पीछे पीछे चलती हैं। मसीह यीशु के अजीम कुदरत भरे नाम में आप तमाम नेशनल न्यूज़ देखने वालों पर खुदावन की सलामती हो। मैं बाबर इमैनुअल प्रोग्राम खुदावन की आवाज़ में आज सुबह आपको वेलकम करता हूँ। आज हमारे साथ मौजूद हैं मुबशरा महविश शरून। खुदावन के कलाम की खिदमत को ये सर अंजाम दे रही हैं और इनकी मिनिस्ट्री का नाम है जीसस लवर्स मिनिस्ट्री। तो अभी वक्त है कि हम खुदावन की जिंदा आवाज़ को उनके वसीला से सुनें। मसीह में आप सबकी सलामती हो। आए हम खुदा के जिंदा पाक कलाम में से देखेंगे रसूलों के अमाल उसका पहला बाब और उसकी 8 आयत से पढ़ेंगे। लेकिन जब रूह कुदुस तुम पर नाज़िल होगा तो तुम कुव्वत पाओगे और यरूशलेम और तमाम यहूदिया और सामरिया में बल्कि ज़मीन की इंतहा तक मेरे गवाह होंगे। पाकलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बाइस से बरकत हो। खुदा का शुक्र हो। मेरे अजीज़ों, बाइबल मुकद्दस के मुताबिक हम सब लोग आखिरी वक्तों में ज़िंदगी गुजार रहे हैं। मेरा आज का जो टॉपिक है वो ये है कि हमारी ज़िंदगियों में हॉली स्पिरिट यानी कि रूह कुदुस की क्या इलामात हैं। हम बहुत से चर्चिस में जाते हैं, लोगों को देखते हैं कि वो अपने अंदर रूह कुदुस रखते हैं और वो तरह तरह की ज़ुबानें बोलते हैं और उनमें दुआ करते हैं। इसमें कोई शक नहीं कि मैं भी मसीही हूँ, मैं भी गैर ज़ुबानों में दुआ करती हूँ। लेकिन जब हम चंद लोगों को देखते हैं तो उनकी ज़िंदगियों में बहुत अंधेरा नज़र आता है और वो अपनी ज़िंदगियों में शक करना शुरू हो जाते हैं और वो कहते हैं कि ये कैसा पाक रूह है, ये कैसा रूह कुदुस है और ये कैसे पाक रूह के गिफ्ट्स हैं। मेरे अजीज़ों, शैतान के पास भी उसके गिफ्ट्स हैं। वो नबूवतें कर सकता है, वो आने वाले हालात से आगाह कर सकता है, गैर कानूनी अमल से निशानात और इलामात को भी जाहिर कर सकता है। यीशु का नाम लेते हुए धोखे में ये काम शैतान भी करता है। हम में बहुत से ऐसे लोग हैं जिनमें झूठे गिफ्ट्स, झूठी गैर जुबानें और झूठे नबी पाए जाते हैं जो मुख्तलिफ निशानात और इलामात को जाहिर करते हैं कि अगर मुमकिन हो तो बरगज़ीदों को फरेब दें। रूह कुदुस होने का सबूत या निशान का पता गिफ्ट्स के जरिए नहीं लगाया जाता बल्कि रूह कुदुस के फलों से लगाया जाता है। हालेलुया। रूह कुदुस होने का एविडेंस हमें इस तरीके से मालूम किया जाता है और वो ये है कि रूह कुदुस के फल। आए हम खुदा के जिंदा पाक कलाम में से देखते हैं गलीतियों का आम खत उसका 5 बाब और उसकी 22 आयत में यूँ लिखा है, मगर रूह का फल मोहब्बत, खुशी, इत्मीनान, तहम्मुल, मेहरबानी, नेकी, ईमानदारी और परहेजगारी है। और ये है रूह के फल जो हर शख्स में रूह कुदुस होने का निशान है और जिससे हर कोई दावा करता है कि वो नए सिरे से पैदा हुआ है और रूह कुदुस से मामूर है। मोहब्बत रूह कुदुस का खास निशान है। अगर आप में मोहब्बत है तो आप खुदा से भी सच्चे दिल से मोहब्बत करेंगे और आप उन लोगों से भी मोहब्बत करेंगे जो आपसे नफरत करते हैं, जो आपसे अदावत रखते हैं। अगर आप में मोहब्बत नहीं तो आप में खुदा का रूह नहीं है, क्योंकि मोहब्बत रूह कुदुस का पहला फल है। इसी तरह मेरे अजीज़ों, सेल्फ कंट्रोल भी रूह कुदुस का एक खास निशान है जो एक ईमानदार में पाया जाता है और जो रूह कुदुस से मामूर होता है। अगर आप में सेल्फ कंट्रोल है यानी कि अगर आप में सेल्फ कंट्रोल है, आप खुद को कंट्रोल कर सकते हैं, यानी कि अपनी आंखों को, अपने जिस्म को, अपनी ख्वाहिशात को
اپنے احساسات کو اور سب سے بڑھ کر اپنی زبان کو۔ اگر یہ باتیں آپ میں نہیں تو آپ میں روح القدس کی معموری نہیں ہے۔ بائبل مقدس میں ہم دیکھتے ہیں مقدس یوحنا کی انجیل اس کا 16 باب اور اس کی 8 آیت میں ہمیں دوسرے مددگار کے بارے میں بتایا گیا ہے، اور وہ دوسرا مددگار روح القدس ہے کہ جب روح القدس آئے گا تو وہ دنیا کو اور دنیا کی عدالت کو قصوروار ٹھہرائے گا، کیونکہ روح القدس اس لیے آیا کہ ہمیں گناہ کے بارے میں بتا سکے کہ ہمارے لیے کیا صحیح ہے اور کیا غلط۔ میرے عزیزو، روح القدس آپ کو کبھی اس بات کی اجازت نہیں دے گا کہ آپ ان لوگوں میں پائے جائیں جو روح القدس کا مذاق اڑاتے ہیں، جو روح القدس کے خلاف بولتے ہیں، بلکہ روح القدس تو اس لیے آیا کہ کلیسیاؤں کو صحیح ترتیب دے سکے، کلیسیاؤں میں سے گناہ کو اور ناراستی کو ختم کر سکے، کیونکہ وہ اس لیے آیا کہ ہم سب کو ایک صحیح ترتیب دے سکے۔ میرے عزیزو، جو خدا کے روح کے مطابق اپنی زندگی کو بسر کرتا ہے وہ دنیا سے دشمنی کرتا ہے۔ دنیاوی لوگ انہیں ٹھوکر مارتے ہیں۔ جو اپنے اندر روح القدس رکھتے ہیں وہ اپنے آپ کو دنیا سے علیحدہ کر لیتے ہیں، دنیا کی عیش و عشرت سے علیحدہ کر دیتے ہیں، اور روح القدس انہیں ناراستی سے جدا ہونے میں مدد دیتا ہے، جس میں ناراستی کے پروگرامز، گانے اور کپڑے شامل ہیں۔ اگر آپ دعا نہیں کرتے یا خدا کا کلام نہیں پڑھتے تو آپ میں خدا کا روح موجود نہیں ہے، کیونکہ روح القدس ہمیشہ آپ کو کمرے میں لے جائے گا کہ آپ دعا کریں اور دوسروں کے لیے خدا سے سفارشات کریں، کیونکہ روح القدس کے بغیر ہماری زندگی فانی ہے۔ اسی طرح میرے عزیزو، اگر آپ میں روح القدس موجود ہے تو آپ خدا کے اس عظیم وعدوں کو یاد کیجئے اور روح القدس کی ہدایت کے مطابق اپنی زندگی کو بسر کیجئے۔ اور اگر آپ میں روح القدس موجود نہیں تو میرے عزیزو، اب وقت ہے کہ اپنی زندگیوں میں روح القدس کو لے کر آئیں، کیونکہ روح القدس ہمارا دوسرا مددگار ہے۔ جب یسوع المسیح کی آمد ہوگی تو ہم روح القدس کے وسیلہ سے ہی زندہ کیے جائیں گے۔ اگر ہم مر جائیں گے تو ہم روح القدس کے وسیلہ سے ہی زندہ کیے جائیں گے۔ اگر ہم زندہ ہوں گے تو ہم ٹرانسفارم بن جائیں گے، لیکن اگر ہم مر جائیں گے تو روح القدس کے وسیلہ سے ہی زندہ کیے جائیں گے۔ میرے عزیزو، اب وقت ہے کہ ہم اپنی زندگیوں میں اس دوسرے مددگار کو حاصل کیجئے، کیونکہ وہ دوسرا مددگار روح القدس ہے۔ وہ میری اور آپ کی زندگیوں میں آنا چاہتا ہے، کیونکہ اس دوسرے مددگار کے بغیر ہم کچھ بھی نہیں کر سکتے۔ یسوع المسیح نے ہماری خاطر صلیب پر جان دی کہ ہم زندگی پائیں اور کثرت سے پائیں۔ میرے عزیزو، روح القدس کے بغیر میں اور آپ ہم سب مردہ ہیں۔ خداوند اس کلام کے وسیلہ سے مجھے اور آپ سب کو بڑی برکت بخشے، آمین۔ آئے میرے عزیزو، اب وقت ہے کہ ہم دعا کریں گے۔ جتنے بھی مجھے سن رہے ہیں یا کوئی کام کر رہے ہیں یا سفر کر رہے ہیں تو آئے ہم سب مل کر دعا کریں گے۔ ہاللویا، پریز دی لارڈ جیسس، تیرا شکر ہو۔ قدوس قدوس رب الفاج، آسمان و زمین کے خالق اور مالک، دل کی گہرائیوں سے تیرا شکر ادا کرتے ہیں اس وقت کے لیے جو تو نے ہمیں بخشا کہ ہم تیری پاک حضوری میں آئے۔ اے واپس مانی، اس خوبصورت کلام کے لیے تیرا شکر ادا کرتے ہیں جو تو نے ہماری زندگیوں میں بخشا۔ اے واپس مانی، تو ہر ایک کو بڑی برکت دینا تاکہ وہ اپنی زندگیوں میں روح القدس کو حاصل کریں اور تیرے نام کو عزت اور جلال دینے والے بنیں۔ اے زندہ جلالی باپ، میں اسی طرح دعا کرتی ہوں نیشنل نیوز چینل کا، ان کی پوری ٹیم کا۔ اے واپس مانی، تو انہیں اور
वापस सरफराजी अता फरमाना, ताकि इसी तरह तेरे नाम में, तेरे जलाल में बढ़ते चले जाएं। मसीह यीशु के नाम से आमीन।